औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुसैन हसन। आज की टॉप स्टोरीज़ हैं कि बलूचिस्तान के 16 से ज़्यादा अज़ला में एक ही वक्त में मुख्तलिफ़ मकामात पर दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई हैं और जिनमें आम शहरी और सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार शहीद हुए हैं। लेकिन अगर अभी भी देखा जाए तो पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर दहशतगर्दी के मामले पर एक पेज के ऊपर नज़र नहीं आते। वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें एक पेज के ऊपर नज़र नहीं आती। अगर अभी भी होश के नाखून न लिए गए तो जो कार्रवाइयाँ केपी के अंदर, ये जो कार्रवाइयाँ बलूचिस्तान के अंदर हो रही हैं, वो आपको पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर देखने को मिलेंगी। पंजाब के अंदर भी आपको फिर देखने को मिलेंगी, फिर आपको सिंध के अंदर भी देखने को मिलेंगी और ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में दिन ब दिन इजाफा आपको देखने को मिलेगा। अभी भी वक्त है तमाम स्टेक होल्डर को एक पेज के ऊपर होकर, जैसे APS के बाद एक पेज के ऊपर हुए नेशनल एक्शन प्लान बना, तो इसी तरीके से दोबारा से दहशतगर्दी के मामले पर तमाम सूबाई हुकूमतों को, तमाम स्टेक होल्डर को एक पेज के ऊपर होना पड़ेगा, जिसके बाद ही जो है वो हम इन दहशतगर्दों का मुकाबला कर सकते हैं। इसके अलावा आज की इस वीडियो के अंदर हम ICC T20 वर्ल्ड कप के हवाले से बात करने वाले हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप के अंदर शिरकत करेगा, लेकिन तीरों वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 15 फरवरी के हवाले से कहा जा रहा है जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मैच है, हो सकता है वो पाकिस्तान न खेले और इस हवाले से पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानिब से ऑफिशियल ट्वीट आ गया है, जिसके अंदर वो कहते हैं कि पाकिस्तान 15 फरवरी के हवाले से जो शेड्यूल था मैच इंडिया के अगेंस्ट वो नहीं खेलेगा और इस पर ICC की जानिब से भी जवाब आ गया है। इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सुहेल अफरीदी की आपस में मुलाकात हुई, मुलाकात के अंदर क्या डिस्कस हुआ उसके ऊपर भी बात करेंगे और उसके ऊपर एक अलामिया भी जारी कर दिए गए हुकूमत की जानिब से, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जनाब 6, 7 और 8 फरवरी को पंजाब के अंदर बसंत मनाई जा रही है और बसंत के हवाले से सूबाई हुकूमत क्या कह रही है और सूबाई हुकूमत की वज़ीर आला CM मरीम नवाज़ इस हवाले से क्या कह रही हैं, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जनाब इमरान खान साहब का जो पिम्स के अंदर विज़िट हुआ, जो उनका ट्रीटमेंट हुआ, उस हवाले से कुछ अंदर की खबरें आ रही हैं कि किस डॉक्टर ने इलाज किया, किसने नहीं किया, उस हवाले से भी बात करेंगे और आपको बताएंगे। और आखिर में हम जनाब अमेरिका और ईरान के दरमियान नेगोशिएशंस होने जा रही हैं जोरी हथियारों के ऊपर, न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और आखिर में जनाब हम रूस और यूक्रेन के दरमियान जनाब सीज़ फायर होने जा रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले आगाज़ करते हैं जनाब बलूचिस्तान से, जहां पर फितनतुल हिंदुस्तान की कार्रवाइयों में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। बलूचिस्तान के अंदर 16 से ज़्यादा अज़ला में मुख्तलिफ़ मकामात पर एक ही वक्त में दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई हैं और किन किन इलाकों में हुई हैं वो भी आप सुन लें जनाब। नोशकी, कलात, गवादर, कोयटा, हरनई और कोयटा के तो रेड जोन के अंदर हमला हुआ है और किस तरीके से हमले हुए जनाब। पुलिस मोबाइल पर हमला, रेलवे पर हमला, सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला, कलात में फोर्सेस के कैंप पर हमला, इस तरीके से हमले हुए हैं। और अभी तक की ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक 177 के करीब दहशतगर्द मारे गए हैं, जिनमें 12 सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार, FC के एहलकार और पुलिस के एहलकार शामिल हैं जो जहां बाक हुए हैं। इसके अलावा जनाब 31 से ज़्यादा शहरी इन हमलों के दौरान जहां बाक हुए हैं। इसके अलावा जनाब जो बलूचिस्तान की हुकूमत है वो शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है और अभी भी कहा जाए तो पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर दहशतगर्दी के हवाले से एक पेज के ऊपर नहीं हैं। अभी तक की ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक जनाब भारत, अफ़गानिस्तान, फितनतुल हिंदुस्तान और इसराइल, टाइम्स ऑफ इसराइल की जानिब से भी एक रिपोर्ट छपी है जिसके अंदर वो बलूचिस्तान के एसेट्स के हवाले से बात कर रहे हैं और अल जज़ीरा मीडिया ने भी इस पर रिपोर्ट किया है कि चाबहार के अंदर और जो मुख्तलिफ़ इलाके हैं बलूचिस्तान के अंदर, उनके अंदर मिनरल्स पाए जाते हैं और पाकिस्तान का जो ये बलूचिस्तान का इलाका ये दुनिया का 5वां ख़जाने का बड़ा ज़ख़ायर है, इस हवाले से रिपोर्ट किया है। तो बलूचिस्तान, अफ़गानिस्तान और उसके अलावा इसराइल और इनकी आगे प्रॉक्सीज़, ये सारी मिलकर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के मामलात के अंदर मुलविस हैं और पाकिस्तान के अंदर अमन को ख़राब करना चाहते हैं। और ये किन इलाकों से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होते हैं, तो कहा जाता है कि ये अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होते हैं और अभी तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल की जानिब से अफ़गानिस्तान के अंदर सरमायाकारी की जा रही है और इस वक्त अफ़गानिस्तान और फितनतुल हिंदुस्तान और इसराइल एक पेज के ऊपर हैं।
پاکستان کے اندر دہشت گردی کے حوالے سے، تو پاکستان کے سٹیک ہولڈرز کو بھی ایک پیج کے اوپر ہونا پڑے گا۔ جو بلوچستان کے اندر سردار ہیں یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان تمام کو بھی ایک پیج کے اوپر ہونا پڑے گا، اور جو لوگ ناراض ہیں ان کو بھی منانا پڑے گا، تاکہ دہشت گردی کے معاملے کے اوپر تمام سٹیک ہولڈر ایک پیج کے اوپر ہوں، تاکہ مؤثر کارروائی کی جا سکے۔ اور جب وہ ایک پیج کے اوپر ہو سکتے ہیں تو پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں جنہوں نے دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے وہ بھی ایک پیج کے اوپر ہونا ان کا بھی ضروری ہے۔ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی جانب سے میڈیا کو پریس بریفنگ دیتے ہوئے کہا گیا کہ دہشت گرد ہم سے دھرتی کا 1 انچ بھی نہیں لے سکتے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کو ان کی بلوں سے نکال کر ماریں گے، ہمارا خون اتنا سستا نہیں ہے کہ رائے گاں جائے۔ اس کے علاوہ بلوچستان حکومت کی جانب سے 1 ماہ کے لیے پورے صوبے کے اندر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ ڈبل سواری، اسلحے کی نمائش پر پابندی، چہرہ ڈھانپنے اور اس کے علاوہ 5 یا 6 افراد سے زیادہ کے اجتماع پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے بلوچستان حکومت کی جانب سے۔ اس کے علاوہ اس وقت بھی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بلوچستان کے اندر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی جاری ہے، اور یہ جو بلوچستان کے اندر دہشت گردی کی کارروائی ہوئی ہیں اس کے پیچھے کہا جا رہا ہے کہ کالعدم تنظیم BLA اس کے پیچھے تھی، اور آج دہشت گردی کے ہی معاملے پر وزیر اعظم پاکستان اور سہیل افریدی کی بھی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کے اندر کیا ڈسکس ہوا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس حوالے سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا جو آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا۔ کیا کہتے ہیں کہ جناب امن و امان کے قیام کے لیے حکومت کو کوششیں مزید بڑھانی ہوگی، وزیر اعظم کی جانب سے صوبائی حکومت کو کہا گیا۔ اس کے علاوہ فیڈرل اور صوبائی حکومت تعاون بڑھانے پر زور دے رہی ہے، دہشت گردی کے خاتمے پر مشترکہ کام کرنے پر غور کیا گیا، اور صوبائی حکومت کی جو آئینی ذمہ داری ہے اس کو وہ پورا کرنا چاہیے، یہ PM شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا۔ اس کے علاوہ تعلیم، روزگار، ترقیاتی منصوبوں کے اوپر بھی وزیر اعظم سے بات ہوئی ہے سہیل افریدی کی۔ اس کے علاوہ وفاق کی جانب سے جو واجبات رہتے تھے اس کے اوپر بات کی گئی ہے سہیل افریدی کی جانب سے، اور 8 فروری کے ممکنہ احتجاج کے اوپر بھی، اور وادی تیرہ کے اندر آپریشن کے اوپر بھی، اور اس کے علاوہ دہشت گردی کی کارروائیوں کے اوپر بھی وزیر اعظم سے سہیل افریدی کی ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات کے اندر جو ہے وہ مشترکہ صوبائی حکومت اور وفاق کی جانب سے ایک پیج کے اوپر ہونے پر بات کی گئی ہے۔ تو اچھی بات ہے آپ ایک پیج کے اوپر ہوں، اگر ایک پیج کے اوپر ہوں گے تمام سٹیک ہولڈر تو تب ہی دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ مؤثر اور فوری کارروائی بھی کی جا سکے گی، اور اگر اختلاف ہوگا تو ظاہر ہے دشمن اس کا فائدہ اٹھائے گا، اور اس حوالے سے ہم سب کو 1 پیج کے اوپر ہونا پڑے گا۔ ابھی آ جاتے ہیں ICC T20 ورلڈ کپ کے اوپر۔ پاکستانی گورنمنٹ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان T20 ورلڈ کپ میں شرکت تو کرے گا، لیکن جو 15 فروری کو انڈیا کے اگینسٹ پاکستان کا میچ شیڈول ہے وہ پاکستان نہیں کھیلے گا، اور اس حوالے سے ICC کا بھی رد عمل آ گیا ہے۔ پاکستانی گورنمنٹ پہلے کیا کہتی ہے وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو پاکستانی گورنمنٹ کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا ہے جو آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا۔ تو پاکستانی گورنمنٹ کہہ رہی ہے جی the government of Islamic Republic of Pakistan granted approval to the Pakistani cricket team to participate in international ICC T20 World Cup 2026۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی حکومت نے پاکستان کی کرکٹ ٹیم کو ICC T20 ورلڈ کپ میں شرکت کی منظوری دے دی ہے، اور اس کے علاوہ جناب پاکستانی گورنمنٹ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ however پاکستانی کرکٹ ٹیم shall not take field in the match scheduled with 15 Feb 2026 against India، یعنی جو 15 فروری کو پاکستان اور انڈیا کے درمیان میچ ہے وہ میچ پاکستان نہیں کھیلے گا۔ اور اس کے جواب میں ICC کی جانب سے بھی اس کا رپلائی آ گیا ہے، ایک سٹیٹمنٹ ICC کی جانب سے بھی آئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب پاکستانی حکومت کی جانب سے پاکستانی حکومت کے کردار کا احترام کرتے ہیں، لیکن یہ فیصلہ عالمی کھیل اور پاکستان سمیت دنیا بھر کے شائقین کے مفاد میں نہیں۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ جی ICC امید کرتا ہے کہ PCB اپنے ملک میں
अहम और तवील मुद्दती कारकर्दगी पर गौर करेगा और इसके अलावा आलमी सतह पर मुनक्किद होने वाले इवेंट T20 वर्ल्ड कप के अंदर पाकिस्तानी क्रिकेट टीम शिरकत करे ताकि आलमी इवेंट पर कोई असर न पड़े। ये ICC की जानिब से कहा जा रहा है और ये आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा होगा। पाकिस्तानी टीम T20 वर्ल्ड कप के लिए श्रीलंका रवाना हो गई है और जनाब पाकिस्तान पहले मरहले में नीदरलैंड, अमेरिका और नामीबिया से मैच खेलेगा। पाकिस्तान का पहला मैच नीदरलैंड के साथ 7 फरवरी को कोलंबो में होगा। वर्ल्ड कप के आगाज़ में जनाब 5 दिन बाकी रह गए हैं और पहला मैच जनाब 7 फरवरी को पाकिस्तान का नीदरलैंड के साथ होगा। और ये कुछ तफसीलात थी T20 वर्ल्ड कप के हवाले से जिनके बारे में मैंने आपको बताया। अब आ जाते हैं जनाब अगले मौजू के ऊपर। पंजाब के अंदर 6, 7 और 8 फरवरी को बसंत मनाने का ऐलान किया गया है और इस हवाले से CM पंजाब मरीम नवाज़ की जानिब से एक ट्वीट किया गया है जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा। वो कहती हैं कि जनाब पंजाब विल इंजॉय अ लॉन्ग वीकेंड विद कश्मीर on Feb 5 on provincial Basant holiday on 6 followed by Saturday and Sunday। पंजाब 5 फरवरी को कश्मीर डे के साथ एक तवील वीकेंड का लुत्फ़ उठाएगा। इसके अलावा जनाब 5 फरवरी की तातील होगी और इसके अलावा हफ्ते और अतवार को भी जनाब तातील होगी। इसके अलावा वो कहती हैं कि जनाब वी होप पीपल अक्रॉस पंजाब टेक दिस time to relax, recharge and make the must of the break। उनकी जानिब से जनाब ये कहा जा रहा है कि हम उम्मीद करते हैं कि पंजाब भर के लोग आराम के लिए इस वक्त को निकालेंगे, अपने आप को रिचार्ज करेंगे और काम से वक्फा लेंगे और इसके अलावा वक्त का सही इस्तेमाल करेंगे और इस तातील से, छुट्टी से जो है वो लुत्फ़अंदोज़ भी हो गए। ये जो जनाब ट्वीट किया गया है मरीम नवाज़ की जानिब से जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा। लाहौर में बसंत की तैयारियां उरूज पर हैं। 5 करोड़ से ज़्यादा पतंगें फ़रोख्त हो चुकी हैं। 6, 7 और 8 फरवरी को बसंत के साथ कश्मीर डे भी मनाया जाएगा। ये कुछ तफसीलात थी बसंत के हवाले से। और अब आ जाते हैं इमरान खान साहब के ऊपर। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल से पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया था मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए। इमरान खान साहब ने ख़ुद अपनी दाईं आंख के अंदर दर्द के हवाले से शिकायत की थी, जिसके बाद जो है वो उनका चेकअप हुआ और फिर उसके बाद उनको पिम्स अस्पताल के अंदर मुंतकिल किया गया। इस हवाले से कुछ अंदर की तफसीलात सामने आई हैं जो उनका विज़िट हुआ पिम्स के अंदर, उस हवाले से तो कहा जा रहा है जो लोग वहाँ पे मौजूद थे उन्होंने ये बताया कि जब इमरान खान साहब आए, उनके आने से पहले जिस ऑपरेशन थिएटर में उनको ले जाना था, जो एरिया था वो सारा खाली करा लिया गया लोगों से, सिक्योरिटी हाई अलर्ट थी। और जब इमरान खान साहब आए उन्होंने ग्रे कलर के कपड़े पहने हुए थे और इसके अलावा जनाब डॉक्टर आरिफ की जानिब से उनका इलाज शुरू किया गया और इसके अलावा जनाब उनको ऑपरेशन थिएटर का जो लिबास है वो भी पहनाया गया। इमरान खान साहब से तहरीरी रजामंदी ली गई, उसके बाद उनको इंजेक्शन लगा। और इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि उड़ती उड़ती ये ख़बर है, अभी ये सही है कि गलत है ये नहीं पता, कहा जा रहा है कि 2.5 लाख का इंजेक्शन तकरीबन इमरान खान साहब को लगा है। अभी इस हवाले से कोई कंफर्म रिपोर्ट नहीं है, लेकिन जो लोग वहाँ पे मौजूद थे उनकी जानिब से ये कुछ तफसीलात सामने आई हैं जिनके हवाले से मैंने आपको बता दिया है। इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से ना उनकी फ़ैमिली को पता था, ना उनकी जमात को पता था और ना ही उनके ज़ाती मुआलजों को इस वक्त उनसे मिलने की इजाज़त है। कहा यह जा रहा है कि 8 फरवरी के बाद इमरान खान साहब से मिलने की इजाज़त मिल सकती है, उनकी फ़ैमिली को भी और उनके ज़ाती मुआलजों को भी और जो दीगर जमात के लोग हैं उनको भी। इस वजह से क्योंकि 8 फरवरी का एहतजाज आ रहा है PTI की जानिब से, तो हो सकता है कोई अंदर से बयान इमरान खान साहब का बाहर आ जाए जिसकी वजह से हुकूमत जो है वो लोगों को मिलने नहीं दे रही इमरान खान साहब से। अब आ जाते हैं जनाब ईरान और अमेरिका के ऊपर। पिछले कुछ दिन पहले भी जैसा कि आपको पता था कि ईरान और अमेरिका के दरमियान काफ़ी सिचुएशन टेंस रही। अमेरिका की जानिब से बार बार ये धमकी दी जाती थी कि ईरान के ऊपर वो कभी भी हमला कर सकता है और एक टाइम तो ऐसा भी आया
کہ جس کے اندر مختلف انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ رپورٹ کر رہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر ایران کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے، لیکن جو حملہ ہے امریکہ کی جانب سے وہ نہیں کیے گیا، وہ ڈیلے کر دیے گیا۔ اور ظاہر ہے امریکہ چاہتا ہے اور اسرائیل بھی یہ چاہتا ہے، اس کا آخری ہدف ہی یہی ہے کہ وہ ایران کے اندر ریجیم چینج کرے۔ اور اب تو پاکستان کے اندر بھی اسرائیل کی جانب سے کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کا کیا مین مقصد ہے کہ وہ ایران کے اندر ریجیم چینج کریں، اور پھر آخری جب ایران کا معاملہ سارٹ آؤٹ ہو جائے گا تو پھر وہ پاکستان کی طرف بڑھیں گے۔ اس وقت جو ایران کے حوالے سے خبر آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ ایران امریکہ کے ساتھ اپنے جوہری پروگرام کے اوپر نیگوسیشنز کے لیے تیار ہے، یعنی مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ ایران کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ جوہری معاہدے پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ امریکہ پر اعتبار تو نہیں کیا جا سکتا، خطے میں تصادم سے تباہی پھیلے گی، عباس عراقچی یہ ایرانی وزیر خارجہ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ امریکہ آزمانا چاہتا ہے تو آزما لے، ایران اپنے دفاع کے لیے تیار ہے۔ اس کے جواب میں جناب صدر ٹرمپ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جناب خامنائی علاقائی جنگ کی بات تو کریں گے، ظاہر ہے وہ ایسا کریں گے، مذاکرات ناکام ہوئے تو پھر دیکھیں گے، یہ جناب صدر ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے۔ اور الٹیمیٹلی اسرائیل اور امریکہ کا ایک ہی مقصد ہے کہ ایران کے اندر ریجیم چینج ہو، کیونکہ اس وقت خطرہ جو امریکہ کو ہے یا جو اسرائیل کو ہے، خاص طور پر اسرائیل کو ہے، وہ ایران سے ہے، اور خطے کے اندر ان کے سامنے آخری دیوار جو ہے وہ ایران ہے۔ اس وجہ سے وہ ایران کو اپنے رستے سے ہٹانا چاہتے ہیں اور مختلف طریقوں سے ایران کے اندر ریجیم چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ ایران کے اندر ریجیم چینج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور اس وقت روحانی پیشوا کس طریقے سے اپنی جو گورنمنٹ ہے اس کو بھی بچاتے ہیں، اور جو ایران کے اندر لوگ ہیں ان کو بھی جو ہے وہ حکومت کے حق میں کرتے ہیں۔ یہ بھی دیکھنا ہوگا، یہ بھی جو ہے وہ ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ وہ ایک طرف امریکہ کو بھی ان کو فیس کرنا ہے اور دوسری طرف انہوں نے اپنی عوام کو بھی ڈیلیور کرنا ہے۔ تو اس کے علاوہ اب آ جاتے ہیں جناب روس اور یوکرین کے اوپر، جن کے درمیان سیز فائر کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آخر میں یہ بھی سنتے جائیے کہ جناب روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات طے پا گئے ہیں، سیز فائر ہونے جا رہا ہے۔ 4 اور 5 فروری کو امریکی ثالثی سے ابوظہبی میں مذاکرات ہوں گے، یہ یوکرینی صدر کہہ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ بامعنی اور سنجیدہ گفتگو کے لیے تیار ہیں، صدر یوکرین کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ اور ظاہر ہے یہ جنگ بہت بڑی تھی جو روس اور یوکرین کے درمیان جاری تھی، آہستہ آہستہ یہ بھی جنگ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے اور خطے میں امن قائم ہونے جا رہا ہے۔ ایک بار پھر اللہ کرے ایران اور امریکہ اور اسرائیل کے درمیان جو ٹینس سچویشن ہے وہ بھی ختم ہو جائے، تاکہ جو معاملات ہیں وہ آگے بڑھیں اور اس خطے کے اندر امن قائم ہو جائے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ایک امپورٹنٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔